बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस ताज़ा तरीन ख़बरों, आलमी हालात और वाक़यात के साथ। नाज़रीन, जब अमेरिका में 9/11 हुआ था न्यूयॉर्क में, तो उसका सारा मलबा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान पर गिरा था। यही हाल अब रूस का जो 9/11 कल हुआ है जुमे के रोज़ मॉस्को में एक बड़े कंसर्ट हॉल पर बहुत बड़ी दहशत गर्दी की वारदात की गई है, जिसमें अब तक की इतलात के मुताबिक मरने वालों की तादाद 143 हो गई है और सैकड़ों लोग अभी तक मलबे के नीचे दबे हुए हैं। 100-150 के करीब शदीद ज़ख्मी हैं और पूरे रूस में यौम सोग कल 24 मार्च को ऐलान कर दिया गया है और एक हफ्ते के लिए तमाम तकरीबात मनसूख कर दी गई हैं। और सदर पुतिन ने ऐलान किया है कि वो खून का बदला खून से लेंगे और बहुत खौफनाक इंतकाम लिया जाएगा जिन लोगों ने ये हमला किया है। उसके साथ ही उससे भी बड़ी डेवलपमेंट नाज़रीन ये हो गई है कि जो हमलावर थे वो तमाम गिरफ्तार कर लिए गए हैं। ये दावा किया है रूसी इंटेलिजेंस इदारों ने। उनका कहना है कि 4 जो हमलावर थे वो भी गिरफ्तार कर लिए गए हैं और उनके जो सहूलतकार थे वो भी पकड़े गए हैं और कुल 11 लोग हैं जिन्हें गिरफ्तार किया गया है। और उनमें से एक हमलावर को तो मीडिया पर भी दौरान तफ्तीश ये कहते हुए कि जनाब मुझे इस हमले में शामिल होने के लिए $5,400 दिए गए थे, जो और वो ताजिक ज़ुबान बोल रहा है। और इस हमले की जिम्मेदारी जिस तंजीम ने कबूल की है वो दाश खुरासान है, वो भी अफ़गानिस्तान में ऑपरेट कर रही है। और ये जो पहला हमला आवर उन्होंने मीडिया पर लेकर आए हैं वो भी अफ़गान बॉर्डर के साथ ताजिक इलाके से ताल्लुक़ रखता है, या अफ़गानिस्तान के अंदर भी ताजिक इलाका बहुत है और ये भी हो सकता है कि वो अफ़गान नेशनल ही हो। फ़िलहाल इसकी तफसील नहीं बताई गई। तो ये 9/11 के बाद नाज़रीन आपको याद है कि जब फिर अफ़गानिस्तान में अमेरिका ने बमबारी की, कारपेट बमिंग और इंतहा कर दी, जुल्म सितम की, तो फिर अफ़गान महाजरीन की एक मज़ीद नई खेप पाकिस्तान में दाखिल हुई और लाखों मज़ीद अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान आए और उन महाजरीन के साथ ही दहशत गर्द भी आ गए और उन्होंने यहाँ पर ऐसी खौफनाक दहशत गर्दी की कि जिस आप समझते हैं कि 80,000 पाकिस्तानी उसका शिकार हो गए थे। अब अगर सदर पुतिन भी उसी तरह कारपेट बॉम्बिंग करते हैं जिसका बहुत बड़ा खदशा जाहिर किया जा रहा है, इसकी तैयारी शुरू भी कर दी गई है। ज़राए का कहना है कि बहुत खौफनाक किस्म की बमबारी जिस तरह शाम में की थी रूस ने, अगर वैसी ही बमबारी अफ़गानिस्तान में हुई तो उसका जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स हैं वो सबसे ज़्यादा उसका नज़ला पाकिस्तान पर ही गिरेगा, क्योंकि फिर पाकिस्तान में जो बेपनाह एक नया सैलाब आ जाएगा मुहाजिरीन का, उनके साथ ही फिर इन दहशत गर्द तंजीमों के लोग भी आ जाएंगे। और ये तो कोई छुपी हुई बात नहीं है नाज़रीन कि ये जो TTP है, BLA है, दाश खुरासान है, इनको इंडिया भी सपोर्ट करता है, इनको अमेरिका भी सपोर्ट करता है, इनको इसराइल और बरतानिया भी सपोर्ट करते हैं। तो ये एक चौमुखी लड़ाई पाकिस्तान को लड़ना पड़ जाएगी। एक तरफ अमेरिका हमारा दोस्त भी होगा और दूसरी तरफ इन तंजीमों के ज़रिए पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम भी कर रहा होगा। पाकिस्तान को अमेरिका क्यों गैर मुस्तहकम करता है जबकि हम उसके दोस्त भी हैं? इसके पीछे क्या राज है, ये भी आज हम आप पूरी डिटेल के साथ आपको समझाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि असल ये कहानी क्या है और इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट का जो नारा लगाया था वो क्यों लगाया था। ये सारी जो साजिश है, अब एक देख रहे हैं किस तरह एक कठपुतली हुकूमत पाकिस्तान में कायम होने के बाद ये वारदात की गई है और अब एक नई जो वार एंड टेरर शुरू होगी, जो अब रूस हमला करेगा अफगानिस्तान पर, तो उसका जो नताइज का पाकिस्तान को भुगतना पड़ेंगे। तो यहाँ उन हुकूमत भी उनकी कठपुतली होगी अमरीकियों की और इन दहशत गर्द तंजीमों के रूप में वो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम भी कर रहे होंगे और इसके पीछे उनका असल मकसद क्या है, ये भी आज हम आपके लिए पूरी उसकी डिटेल बताएंगे कि असल मकसद क्या है। नाज़रीन, ये तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड जो स्टोरीज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो नाज़रीन, इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट क्यों कहा था, ये आप बात को समझ लें कि पाकिस्तान जब तक इस तरह की जो आलमी जंगों में उलझा रहेगा उस वक़्त तक यहाँ पर ना तो तरक्की हो सकेगी, ना हमारी कोई तजारत चल सकेगी और ना ही इस मुल्क में कोई मुस्तहकम मुआशी या सियासी हुकूमत कायम हो सकेगी। तो ये असल मसला है कि वो जो सी पैक का रास्ता रोकना चाहता है
अगर यहाँ पर तरक्की नहीं होगी, सनती तरक्की नहीं होगी, अगर यहाँ पर सड़कें और मोटरवेज और रेल की पटड़ी नहीं बिछाई जाएगी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के साथ, तो चीन को और रूस को यहाँ से गर्म पानियों तक यानी गवादर तक और कराची तक रसाई नहीं मिल सकेगी। अमरीकियों का और मगरब का और इंडिया का और इसराइल का यही एक एजेंडा है यकनुकाती कि पाकिस्तान को मुसलसल बदअमनी का शिकार रखा जाए, मुसलसल दहशत गर्दी का शिकार रखा जाए, ताकि यहाँ कोई जो मवासलात का निज़ाम है, जो सड़कें हैं, जो मोटरवेज हैं, जो रेल गाड़ियों का नेटवर्क है, वो ना बिछाया जा सके, जो पाइपलाइनें हैं वो ना बिछाई जा सके, ताकि जो सेंट्रल एशिया का तेल है, जो ईरान का, रूस का, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और बाकी ममालिक का जो तेल और गैस है वो पाकिस्तान के रास्ते दुनिया तक ना पहुंच सके, या चीन तक ना पहुंच सके, या चीन का जो माल है वो पाकिस्तान के रास्ते जो उनका एक मुख्तसर तरीन रूट है, और रशिया का जो माल है, जो उनका तजारती साजो सामान है, और जो सेंट्रल एशिया की रूसी रियासतें हैं उनका जो साजो सामान है, ये अरबों खरबों डॉलर की जो तजारत है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के रास्ते हो सकती है। लेकिन वो इसका रास्ता रोकना चाहते हैं, इन दो मुल्कों को मुसलसल जंगों और दहशतगर्दी और प्रॉक्सी वार्स का शिकार करके। पाकिस्तान की हुकूमत को और अफगानिस्तान की हुकूमत को फौरी तौर पर चाहिए कि ये आपस में लड़ने की बजाय फौरी तौर पर रूस, ईरान और चीन के साथ राब्ता करें और उन्हें इस बात समझाएं कि दाश खुरासान ने अगर अफगानिस्तान के अंदर से भी ऑपरेट करके ये हमला किया है, तो देखने की बात यह है कि ये लोग असल में किसके फ्रंट लाइन दहशतगर्द हैं या किराए के सिपाही हैं। इनके पीछे तो टीटीपी के पीछे, बीएलए के पीछे, दाश खुरासान के पीछे तो इंडिया की और रा की एजेंसी है, अजीत डोवाल है। ये सारे कनेक्शन पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी को मीडिया के जरिए भी आउट करने चाहिए, डायरेक्ट भी सबूत पहुंचाने चाहिए कि इन लोगों का असल सरपरस्त कौन है। खुद रूस भी जानता है कि इन दाश के लोगों को, जब अमेरिका वापस जा रहा था अफगानिस्तान से, तो खुद रूस के सदर पुतिन ने यह बयान दिया था और रूस के वजीर खारजा ने भी यह बयान दिया था। पाकिस्तान के अखबार में भी शाया हुई थी ये बात कि बहुत पुरअसरार परवाजें हेलीकॉप्टरों की इराक और शाम से परवाज भरती थी, और जो ताजिकिस्तान से मुल्हिक अफगानिस्तान के दुश्वार गुजार इलाके हैं और जो पाकिस्तान से मुल्हिक अफगानिस्तान के दुश्वार गुजार इलाके हैं, वहाँ जो क्या कहना चाहिए कि पहाड़ी गारें हैं और दुश्वार गुजार एरियाज़ हैं, वहाँ पर इन दाश के लोगों को लाकर बसाया गया। कुछ लोग उनकी तादाद 5000 बताते थे, कुछ 7000। तो यहाँ उन्होंने बाकायदा अपनी कमीन गाहें बनाई हुई हैं, तरबियत गाहें बनाई हुई हैं, उनको डॉलरों की उन पर बारिश होती है, उनके पास वसाइल बेपनाह हैं। तो ये वो नेटवर्क है जिसके पीछे खुद अमेरिका है, खुद इंडिया है, खुद इसराइल है। वो एक हिसाब से वो बदला लिया है उन्होंने कि जो इसराइल के खिलाफ ये जो जंग जारी है उसका बदला लिया गया है। तो अगर अफगानिस्तान पर या पाकिस्तान से मुल्क जो अफगानिस्तान के इलाके हैं उन पर, या खुद पाकिस्तान के किसी इलाके पर रूस बमबारी करता है कि जनाब यहाँ पर ये मौजूद हैं दाश के लोग, तो उसका नज़ला तो पाकिस्तान पर गिरेगा और अफगानिस्तान के अवाम पर गिरेगा और लाखों की तादाद में लोग महाजर बनेंगे। नाज़रीन, आपको याद होगा कि जब रूस ने शाम में बमबारी की थी, शाम की हुकूमत को तकरीबन दाश ने अमरीकी सरपरस्ती में फतह करने के करीब पहुंच गई थी और बशार अल असद की हुकूमत दमिश्क और कुछ इलाकों तक महदूद होकर रह गई थी, तो उस वक़्त फिर रूस उसकी मदद को आया था और उसने इतनी खौफनाक बमबारी की थी शाम के शहरों पर कि पूरे शहरों के शहर जलाकर राख कर दिए थे, तबाह बर्बाद करके रख दिए थे। हज़ारों लाखों लोग शहीद और ज़ख्मी हो गए और 15 से 18 लाख लोग यूरोप के मुख्तलिफ इलाकों में महाजर बन के नकल मकानी कर गए थे। तो अगर यही सूरत हाल खुदा न खास्ता एक बार फिर अफगानिस्तान में पैदा होती है, जिस तरह के अज़ाइम आज जाहिर किए हैं रूस के सदर पुतिन ने, तो अल्लाह माफ़ करे कि फिर पाकिस्तान में एक नया सैलाब आ जाएगा अफगान महाजरीन का, और उन महाजरीन के भेस में फिर दहशतगर्द तंजीमों के लोग भी आ जाएंगे जिनके कॉन्टैक्ट्स इंडिया के साथ होंगे, जो फिर वही काम करेंगे जो परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, आपको याद होगा नाज़रीन कि कितनी तवील खौफनाक दहशतगर्दी हुई थी पाकिस्तान में और 80,000 पाकिस्तानी अवाम और फ़ौजी शहीद हो गए थे। अल्लाह ताला से दुआ करें कि
کہ یہ صورتحال دوبارہ پیدا نہ ہو، لیکن واقعہ ہو چکا ہے، خوفناک واقعہ۔ اور یہ ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ بابا جی داتا دربار والوں نے کہا تھا کہ یہ جو سال ہے یا آنے والے مہینے ہیں، یہ دنیا میں بھی ایک لال آندھی نظر آ رہی ہے اور پاکستان میں بھی ایک لال آندھی نظر آ رہی ہے، معاملات اسی طرف جا رہے ہیں۔ اس چیز کا کسی کو توقع ہی نہیں تھی کہ یہ ایک نیا اتنا بڑا خوفناک سانحہ ہو جائے گا، اور اس کے پھر جو لنکس ہیں وہ پوری دنیا کو چھوڑ کر ہمارے گھر کا رخ کر لیں گے، یا افغانستان کا اور پاکستان کا رخ کر لیں گے، اور بہت خوفناک صورتحال ہے۔ اور اگر یہ لنک اسٹیبلش ہو گیا اسرائیل کے ساتھ یا امریکہ کے ساتھ، تو پھر تو آپ سمجھیں کہ یہ ایک بہت بڑی ایک عالمی جنگ کی طرف بات جا سکتی ہے۔ پھر روس جو ہے کوئی ایسی کارروائی بھی کر سکتا ہے کہ حماس کے ذریعے، حوثی باغیوں کے ذریعے، حزب اللہ کے لبنان کے ذریعے کوئی ایسا اسلحہ انہیں فراہم کر دے کہ پھر امریکہ کے لیے بہت بڑے پیمانے پر حملہ کرنا مجبوری بن جائے ایران پر۔ تو یعنی یہ ایران اور افغانستان پر، اگر ایران پر امریکہ کا حملہ ہو یا افغانستان پر روس کا حملہ ہو، اگر وہ ایران کو تباہ و برباد کرے، یہ افغانستان کو تباہ و برباد کرے، تو سارا جو اس کا نزلہ ہے وہ تو پاکستان پہ گرے گا۔ ایران سے بھی مہاجرین کی بے پناہ تعداد پھر پاکستان آئے گی، افغانستان سے بھی مہاجرین کی بے پناہ تعداد پاکستان آئے گی۔ تو آپ دیکھیں کہ کس طرح یہ پورا خطہ ایک تیسری عالمی جنگ کا میدان جنگ بننے جا رہا ہے، اور ہماری جو حکومتیں ہیں وہ ایک ایسی حکومت ہمارے ملک میں ہے، افسوس کا مقام یہ ہے کہ جسے عوام کی بالکل سپورٹ حاصل نہیں ہے، اس کا کوئی ویژن اتنا براڈ نہیں ہے کہ وہ اس سارے جو کرائسس ہے اس کو سمجھے اور اس کے مطابق کوئی پالیسی بنائے اور ان ملکوں سے جا کے رابطہ کرے۔ اب بھلا شہباز شریف جا کے پیوٹن کو کچھ سمجھا سکتا ہے؟ ناظرین، یہ تو حال ہے اس ہمارے سسٹم کا، نظام کا۔ آکاش اگر جس طرح 2 تہائی اکثریت پاکستان کے عوام نے دی پی ٹی آئی کو، آج عمران خان وزیر اعظم ہوتے تو وہ فوری طور پر روس جا سکتے تھے، وہ انہیں دلیل سے یہ بات سمجھا سکتے تھے کہ آپ امریکہ والا کام نہ کریں، اور افغانستان پہ کتنے ہزاروں لاکھوں لوگوں کی زندگیاں پھر بچ جاتی، اور پاکستان پہ جو آزمائش آنے والی ہے اس سے بھی ہمیں نجات مل جاتی۔ تو لیکن یہ ہماری اپنی بدعمالیاں ہیں، یہ ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں کہ جو حقدار ہیں حکومت کے، جنہیں عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، آپ نے انہیں حکومت میں رکھنے کی بجائے انہیں جیلوں میں ٹھوس رکھا ہے، اور جو ہار گئے ہیں، جو شکست خوردہ ہیں، انہیں آپ نے حکومت دے دی ہے۔ کتنا ظلم ہے، کتنی زیادتی ہے۔ ایک ناظرین بہت پرانی فارسی کہاوت ہے کہ سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد، ایک کہاوت ہے، اور اس کو پھر شعر کے روپ میں ڈالا گیا ہے کہ جناب ایک دیہاتی تھا، وہ شہر میں آیا، اسے اچانک کتے پڑ گئے، جو اسے کتے پڑے تو اس نے ایک پتھر اٹھانے کی کوشش کی، وہ اصل میں وہ جو سڑک تھی اس میں گڑا ہوا تھا، وہ پتھر اس سے اٹھایا نہ گیا، تو وہ کہنے لگا یہ شہر کے لوگ بھی بڑے عجیب قسم کے لوگ ہیں، شہر والے بھی بڑے عجیب لوگ ہیں کہ انہوں نے کتوں کو کھلا چھوڑا ہوا ہے اور پتھروں کو باندھ کر رکھا ہوا ہے۔ اور یہی حال ہماری حکومت کا ہے کہ جو ہارنے والوں کو اقتدار دیا ہوا ہے اور جیتنے والوں کو جیلوں میں ٹھوسا ہوا ہے۔ تو ناظرین بہت خوفناک صورتحال ہے۔ دعا کریں، رمضان المبارک کی راتیں ہیں، رمضان المبارک کے دن ہیں، کہ اللہ تعالیٰ اس ساری صورتحال میں سے کوئی بہتری ہمارے لیے پیدا کرے پاکستان اور افغانستان کے لیے، کیونکہ حالات بہت نازک اور تشویشناک ہو چکے ہیں، لیکن نہ ہماری حکومت اس چیز کی سنگینی کو فیل کر رہی ہے، نہ ہمارا میڈیا اس لیول پر کمپین چلا رہا ہے کہ جناب یہ سارا ملبہ، یہ سارا جو عذاب ہے یہ ہمارے گھر کی طرف کیوں رخ کر رہا ہے۔ اگر افغانستان کی طرف رخ کرے گا تو بالواسطہ پاکستان، آپ کو یاد ہوگا پرویز مشرف کے زمانے میں جب 9/11 کے بعد بے پناہ بمباری، بہت خوفناک قسم کے حملے افغانستان کے اندر ہوئے تھے۔ تورا بورا میں آپ کو یاد ہوگا ناظرین، اتنی بمباری ہوئی تھی کہ فلودہ بنا دیا تھا پہاڑوں اور غاروں تک کا۔ اس کے نتیجے میں کیا تھا کہ مہاجرین کا ایک نیا سیلاب آ گیا تھا۔ اس سے پہلے جب صدر ضیاء الحق کے زمانے میں افغانستان پر حملہ روس نے کیا تھا تو آپ کو یاد ہے کہ اس حملے کے نتیجے میں کیا ہوا تھا، اللہ معاف کرے، اس حملے کے نتیجے میں 35 لاکھ افغان مہاجرین کا بوجھ ہمیں برداشت کرنا پڑا تھا۔ اگر اب دوبارہ روس یہ کارروائی کرتا ہے افغانستان کے خلاف تو پھر نزلہ تو ہماری جو معیشت پہلے ہی تباہ حال ہے وہ مزید تباہ ہو جائے گی۔ تو ایسے حالات میں ناظرین پاکستان کی حکومت میں اگر عمران خان بیٹھے ہوتے، اگر وزارت عظمیٰ ان کے پاس ہوتی تو وہ ایک مدبر شخص ہے، وہ ایک سٹیٹس مین ہے، وہ جا کر روس سے بات کر سکتا تھا، وہ چین سے بات کر سکتا تھا، وہ ایران، ترکی، سعودی عرب سے بات کر سکتا تھا۔ لیکن اب شہباز شریف کا لیول تو آپ جانتے ہی ہیں کہ وہ کیا ہے۔
وہ اس طرح کا کردار ادا کرنے کی اس میں صلاحیت ہی نہیں ہے، ان کی سوچ کا وہ لیول ہی نہیں ہے، ان کی سیاست کا، ان کی پرسنالٹی کا وہ لیول ہی نہیں ہے جو عمران خان کا ہے۔ تو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کو چاہیے، خدا را چیف جسٹس صاحب آپ اس چیز کا نوٹس لیں اور فارم 45 اور 47 کا مسئلہ حل کریں، تاکہ پاکستان کے جو عوام کا حقیقی نمائندہ ہے عمران خان، وہ منصب وزارت عظمت پر بیٹھے اور اس کرائسس میں جو ایک نیا کرائسس درپیش ہونے جا رہا ہے اس ملک اور اس قوم کو اور افغانستان کو اور پاکستان کو، اس سے انہیں بچائے۔ ہماری ناظرین دعا ہے، آپ بھی دعا کیجئے۔ اسی کے ساتھ آج کی یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ جو وہاں پر ہلاکتیں ہیں وہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ 143 تو لاشیں نکالی جا چکی ہیں اور 100 کے قریب لوگ زخمی ہیں، لیکن ابھی تک وہ کہتے ہیں 3-4 دن لگ جائیں گے، کیونکہ اتنا بڑا ملبہ ہے، بہت بڑا، یعنی اس میں 15-20 ہزار لوگوں کو بٹھانے کی گنجائش تھی۔ اتنا بڑا وہ ہال تھا جہاں پر یہ کنسرٹ ہو رہا تھا۔ 6200 ٹکٹ بک چکے تھے، لیکن 1000-1500 لوگ اس موقع پر ٹکٹ لینے والے بھی تھے، تو یوں یعنی 14-15-16 ہزار لوگ بیٹھنے کی جگہ ہے، لیکن 6-7 ہزار لوگ وہاں پر موجود تھے۔ جب حملہ ہوا، دہشت گرد 4 تھے، انہوں نے پہلے آگ لگانے والے بم پھینکے، پھر کوئی اور گرنیڈ یا خودکش حملہ بھی شاید ہو کہ چھت گر گئی، چھت گرنے سے بھی لوگ نیچے دب گئے اور مارے گئے، اور کچھ براہ راست فائرنگ کی زد میں آ کر مارے گئے۔ تو جو انہوں نے تازہ ترین فگر دی ہے وہ 143 ہے ہلاکتوں کی، اور 100 جو ہیں وہ زخمی ہیں، اور جو گرفتار ہیں وہ 11 ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ یوکرین کی سرحد کی طرف فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے اور پکڑے گئے ہیں۔ ہم دعا کرنی چاہیے کہ اس عذاب کا رخ ہماری طرف نہ ہو۔ ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز کے ساتھ جلد ناظرین دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔